نستعينك اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستغفرك اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونثني عليك الخير اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق दुआए कुनूत अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका व नु'मिनु बिका व नतवक्कलु अलैका व नुस्नी अलैकल खैर व नश्कुरुका ला नकफुरुक व नखलउ व नतरुक मन यफजुरुक अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु व लक नुसल्ली व नस्जुदु व इलैका नसआ व नहफिदु व नरजू रहमतक व नखशा अज़ाबक इन्न अज़ाबक बिलकुफ़्फ़ारि मुल्हिक़। दुआए कुनूत वितर की आखिरी रकात में पढ़ी जाती है। वितर की आखिरी रकात में पढ़ते हैं सूरह फातिहा पढ़ते हैं, उसके बाद जो सूरत आपको याद है या सूरह इखलास के बाद, फिर उसके बाद दुआए कुनूत पढ़ते हैं वितर की आखिरी रकात में। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका व नु'मिनु बिका व नतवक्कलु अलैका व नुस्नी अलैकल खैर व नश्कुरुका व ला नकफुरुका व नखलउ व नतरुकु मन यफजुरुक। मैयफजुरुका यहाँ पर सांस तोड़ेंगे तो पढ़ेंगे मैयफजुरुक। अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु व लक नुसल्ली व नस्जुदु व इलैका नसआ व नहफिदु व नरजू रहमतक व नखशा अज़ाबक इन्न अज़ाबक बिलकुफ़्फ़ारि मुल्हिक़। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।